अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, आज के जो गेस्ट हैं वो हैं जी बिलावल भुट्टो साहब। और बिलावल भुट्टो साहब ने आज ऐवान में तकरीर करते हुए कहा कि कैदी नंबर 804 को रिहा करो। जरदारी साहब का भी ये कहना है कि कैदी नंबर 804 को रिहा करो। तो आइए पहले बिलावल भुट्टो साहब की बातचीत सुनते हैं, उसके बाद बात करते हैं। मजलूम अवाम और कश्मीर के मजलूम अवाम के साथ हम खड़े हैं। कैदी नंबर 804 को रहा करो। सदर जरदारी कहे कि हम नया क्लास का मुखालफत करते हैं, कोई नया पोजीशन नहीं है। 27 दिसंबर हम सब गरी खुतबख्श में थे, मैंने भी वाज़ेह किया, सदर जरदारी ने भी वाज़ेह किया, कोई नया तो पोजीशन भी नहीं है इस जमात की। जब इनके हुकूमत ने 2 कनाल्स की इजाजत की, हम ऑन रिकॉर्ड पे है, उनका मुखालफत करते आ रहे थे। हमारा एक पोजीशन है कि वफाक के इश्यूज पे कंसेंसस से बनाए, हम भी कंसेंसस बनाने के लिए तैयार है। मैं तो समझता हूं कि ग्रीन पाकिस्तान बाय एक्सटेंशन और ग्रीन पंजाब, ग्रीन सिंध जैसे भी जो हमारे ज़राअत से ताल्लुक रखते हैं, उसका कामयाबी हम सब का कामयाबी है। मगर उस पे भी ये कहते हैं कि कैदी नंबर 804 को रहा करो। जनाब स्पीकर, इनके लिए तो जज्बा होगा और होना चाहिए अपने कायद के लिए, अपने कायद को रहा करने के लिए। मगर इनको मानना पड़ेगा कि इस मुल्क में दूसरे भी लोग हैं, हम भी यहां जीते हैं, और हमारा वोटर, हमारा कारकुन, हमारा साथी का कोई दिलचस्पी नहीं है कि आप उसको कैदी नंबर 804 कहे, कोई और कहे, रहा करे या ना करे। हम इनसे सिर्फ इतना कहते हैं कि बतौर एक सूबाई हुकूमत पख्तूनख्वा के उनका कैदी नंबर 804 को रिहा करने के अलावा भी कोई जिम्मेदारियां हैं। इनको ये मानना पड़ेगा, चाहे वो यहां है चाहे वो वहां है। पूरा मुल्क में फैलाया उनको। हमने साउथ वजीरिस्तान में मुकाबला किया, आपने नॉर्थ वजीरिस्तान में मुकाबला किया, हमने कराची में मुकाबला किया, इन्होंने बलोचिस्तान में मुकाबला किया, इन्होंने फाता में मुकाबला किया। हम पहले इनको शिकस्त दिलवा सकते, तो हम एक बार फिर इनको शिकस्त दिलवा सकते हैं। जनाब स्पीकर, हम सब जानते हैं कि बलोचिस्तान के अवाम अपने हकूक मांग रहे हैं, वो अपना आईनी हिस्सा का मुतालबा कर रहे हैं, अपने वसाइल के ऊपर, अपने सूबे के अपने मर्जी के मुताबिक चलाने के ऊपर अपना हिस्सा मांग रहे हैं। रीको डीक से अपना हिस्सा मांग रहे हैं। तमाम जो वफाकी इश्यूज है, वो तो इश्यूज है, वो चलते आ रहे हैं। मगर इनका सबसे पहले मुतालबा ये है कि इनको जीने का हक दो, तहफ़्फ़ुज़ दिलवा दे, दहशतगर्दों से तहफ़्फ़ुज़ दिलवा दे। और हां, हमने भी दहशतगर्दों का मुकाबला करने के लिए ऑपरेशंस तो आपने करने हैं, मगर जो भी हमसे हो सकता है, जो भी इस मुल्क के इदारों से हो सकते हैं, कि जब आप दहशतगर्दों का मुकाबला करते हो, जब आप दहशतगर्दों को निशाने बना के हम ऑपरेशन करते हैं, और पूरा कौम उनके साथ है जब ऑपरेशंस होते हैं, मगर उनका भी पूरा कोशिश ये होना चाहिए कि कोलैटरल डैमेज ना हो, जो दहशतगर्द ना हो उनको वो कोलैटरल डैमेज के नतीजे में उनको नुकसान ना हो, ताकि यही दहशतगर्दी की तंजीमें उनके साथ जो नुकसान हुआ, उनके साथ सियासत करके अपना मकसद को आगे नहीं बढ़ा सके। जनाब स्पीकर, अगर हम ये कंसेंसस नहीं बनाएंगे, अगर हम आपस में एक इत्तेहाद इस एक इशू पर हासिल नहीं करेंगे, अगर हम मिलके ये तय नहीं करेंगे, सियासत चलता रहेगा, हमारी बारी, आपकी बारी, किसी और की बारी का सियासत चलता रहेगा। लेकिन अगर हम अभी इस इशू को नहीं पकड़ते हैं और मुकाबला करते हैं, तो मैं इस मुल्क का वजीर खारजा रहा हूं, और मैं इस हाउस से पूरा यकीन के साथ कह सकता हूं जनाब स्पीकर, कि जो कुव्वतें पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाहते हैं और इस रीजन को स्टेबलाइज करना चाहते हैं, वो यूनाइटेड है, वो अपने जो टारगेट है वो उसके तरफ बढ़ते आ रहे हैं।
جو ہمارے اپنے مسٹیکس ہیں افغانستان میں، اور جس آزادی کے ساتھ وہاں کے مختلف دہشت گرد آپس میں مل کے کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں، یہ جو نقصان، یہ جو آگ بلوچستان میں آج جل رہا ہے، وہ پہلے پاکستان کے چاروں صوبوں میں، پھر اس ریجن میں، پھر پورا دنیا میں پھیلے گا جناب اسپیکر۔ اور ہم نے دیکھا ہے کہ کیا نقصان اس صورت میں پاکستان کے عوام کو اٹھانا پڑتا ہے۔ میں ایک بار پھر اس ہاؤس کی کنڈیمنیشن میں ہم ساتھ ہیں، مگر میرا اپیل یہ ہے کہ اب ہمارا رد عمل میں بھی ہمیں ساتھ ہونا چاہیے۔ اور امید ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنا پورا کوشش کریں گے کہ ہم یہ ٹارگٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ ویسے جناب اسپیکر، میں نے صدر پاکستان کی تقریر پہ بات کرنا تھا، سب کا روزہ بھی ہے، اور میں نے ابھی بلوچستان کا جو پورشن ہے وہ مکمل کر دیا ہے۔ میں کوئکلی صدر زرداری کی تقریر میں پہ کنکلوڈ کرنا چاہوں گا، پھر آپ سے اجازت مانگوں گا۔ کاش صدر زرداری کی تقریر کو بھی اتنا احترام اور عزت کے ساتھ سنا جاتا جتنا پاکستان کے ممبران پارلیمان نے قائد حزب اختلاف کا تقریر سنا تھا۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ جو صدر زرداری کی تقریر تھا وہ عام سیاسی تقریر نہیں تھا، وہ تاریخی تو اس لحاظ سے بھی تھا کہ 8ویں دفعہ صدر زرداری اس ہاؤس سے خطاب کر رہا تھا، مگر ساتھ ساتھ صدر زرداری کا تقریر ایک نفرت اور تقسیم کی تقریر نہیں تھی۔ صدر زرداری کا تقریر اتحاد اور کنسنسس کی تقریر تھی، اور اسی تقریر میں صدر زرداری نے اس ہاؤس کے ممبران جو کچھ اس وقت احتجاج کر رہے تھے تو شاید نہیں سن سکے، نے اپیل کیا کہ سیاست کا مطلب ہے گیو اینڈ ٹیک، اینڈ the best place for give and take is the National Assembly of Pakistan۔ صدر زرداری نے پھر اپنا تقریر میں معیشت کو کور کیا، دہشت گردی کو بھی کور کیا، فورن پالیسی کو کور کیا، اور جو پانی کا برننگ ایشو ہے اس کا بھی ذکر کیا۔ صدر زرداری نے حکومت کی معاشی ٹیم کا جو مثبت ریزلٹس ہے، خاص طور پہ جو حکومت کی پوائنٹ ہے کہ مہنگائی میں اضافہ نہیں ہو رہا ہے، اس کو صدر زرداری نے ویلکم کیا، مگر وہ ایسی کامیابی ہے کہ ہم سب کو ویلکم کرنا چاہیے، چاہے آپ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں ہو۔ پاکستان کی معیشت کی ترقی، پاکستان کی ترقی ہم سب کا مفاد میں ہے، اور سب کی انٹرسٹ میں ہے کہ شور مچانے کے بجائے اس ایک پوائنٹ پہ آپ ضرور حکومت کی تعریف کرتے، اور ساتھ ساتھ پھر جو بھی آپ کا تجویز ہوتا کہ ہم کیسے اس کو بہتر کر سکتے ہیں، جیسے صدر زرداری نے۔ ویسے ہی جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے، ٹھیک ایک دن پہلے صدر زرداری اسی ایشو پہ یہی اتحاد کی بات کر رہا ہے، اور افسوس یہ تو ناظرین آپ نے بلاول بھٹو صاحب کی بات چیت سنی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ کوئی بھی مسئلہ ہو تو کہتے ہیں جی کہ قیدی نمبر 804 کو رہا کرو۔ زرداری صاحب بھی کہتے ہیں جی قیدی نمبر 804 کو رہا کرو۔ اب ثانیہ ایکسپریس ہوا ہے تو اس پر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ قیدی نمبر 804 کو رہا کرو۔ تو بھئی قیدی نمبر 804 کا ان تمام مسئلوں کے ساتھ کیا لینا دینا ہے؟ قیدی نمبر 804 جو ہے وہ اپنی سزا کاٹ رہا ہے اور جیل کے اندر بند ہے، تو اس کا ان مسئلوں کے ساتھ کوئی کنیکشن نہیں ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ بنتا ہے تو کہتے ہیں جی کہ قیدی نمبر 804 کو رہا کرو۔ تو یہ تھا آج کا پروگرام، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔